बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेरी वार्म वेलकम टू BBC 11 हेडलाइन न्यूज़। नाज़रीन, ब्रेव टारगेट की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, जैसे कि कोरोना वायरस और उसके असरात जो है इस वक्त पूरे पाकिस्तान जो भुगत रहा है, उसी हवाले से यहाँ पे जो पुलिस है उसका किरदार भी बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिल रहा है। ख़ास तौर पर फैसलाबाद रीजन में पेट्रोलिंग पुलिस की जो कारकर्दगी है वो काफ़ी ज़्यादा, जिसे कहते हैं कि जैसे खामोश इदारा था, अब इसकी जो कारकर्दगी ज़्यादा उभर के सामने आ रही है। इसमें नए कुछ लोग आए और उसमें से एक नया चेहरा जो है सब इंस्पेक्टर रिजवान भट्टी साहब हैं, जो कि पुलिस के पेट्रोलिंग के तर्जमान भी हैं और साथ साथ जो उनका मोबाइल एजुकेशन यूनिट है उसको भी लीड कर रहे हैं। तो उनको वेलकम करूँगा। कैसे हैं आप रिजवान भट्टी साहब? ठीक ठाक हैं जी, अल्हम्दुलिल्लाह जी, बिल्कुल ठीक ठाक। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछूंगा कि ये एक बड़ा खामोश सा इदारा था, इसमें बिल्कुल ऐसे था जैसे कि काम नज़र नहीं आता था, कोई कारकर्दगी जिसे कहते हैं ना, बिल्कुल सोया और खामोश इदारा। लेकिन जब से आपने इसको जायज़ संभाला है, इसमें बहुत ज़्यादा काम हमें, ख़ास तौर पे कोविड-19 के दिनों में आपने बड़ी ज़्यादा इसकी जो आपने आगाही के हवाले से प्रोग्राम किए और मुख्तलिफ शहरों में जाके आप बाकायदा उसकी लोगों को अवेयर कर रहे हैं, उसमें मास्क तकसीम कर रहे हैं। तो ये कहाँ से कंसेप्ट लिया आपने, कहाँ से ये सारा कुछ आप एकदम ऊपर के सामने आए? सर, इसमें ये है कि पहले तो मैं बता दूं कि पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस जो है वो 2004 में इसका कंसेप्ट बना और 2005 में ये ऑपरेशनल हुई। इस वक्त जो इसका सेटअप है, एडिशनल आईजी कैप्टन रिटायर्ड ज़फ़र इकबाल अवान इसको हेड कर रहे हैं एज ए एडिशनल आईजी पंजाब, और फैसलाबाद रीजन के एसएसपी हैं चौधरी फ़ारूक अहमद हुंदल। अब सर बात यह है कि ये दोनों जो पर्सनैलिटीज़ हैं ये सीजनड पुलिस ऑफिसर हैं। जैसे ही इन्होंने कमान संभाली है, पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस की जो कारकर्दगी है वो बहुत ज़्यादा बेहतर हो गई है। अब इसका जो मकसद है पेट्रोलिंग पुलिस का, इसका प्रोविंशियल हाईवेज़ को हमने सेफ़ एंड सिक्योर करना है। हमारी इस वक्त पूरे पंजाब की अगर बात की जाए तो 356 पेट्रोलिंग पोस्ट हैं जो ऑपरेशनल हैं। अब अगर इनकी वर्किंग के बारे में देखा जाए तो जो प्रोविंशियल हाईवेज़ थी, इससे पहले मोटरवेज़ का कंसेप्ट बहुत अच्छा जा रहा था और हमारी जो प्रोविंशियल हाईवेज़ हैं वो इतनी ज़्यादा सिक्योर नहीं थी। तो इस मकसद के लिए पंजाब गवर्नमेंट ने एक कंसेप्ट दिया कि हम प्रोविंशियल हाईवेज़ को सेव किया जाए। तो इसके लिए जो प्रिवेंशन ऑफ क्राइम, सबसे अवलीन तरजीह है कि प्रिवेंशन ऑफ क्राइम की जाए। उसके अलावा जो एक्सीडेंट्स होते हैं, एक्सीडेंट को पहले भी तो ये इदारा था ना जी, ये पहले भी तो काम कर रहा था, पहले भी तो इसके बारे से। लेकिन ये एसएसपी फ़ारूक हुंदल साहब से और ये कैप्टन रिटायर्ड ज़फ़र इकबाल अवान के आने से ये एकदम, मेरा पूछने का मकसद ये था कि एकदम इसकी कारकर्दगी को जो है ये जो शूट मिला या जिस तरह इसको बिल्कुल ब्रेक थ्रू मिला है, तो इस हवाले से थोड़ा सा मुझे ये भी बताइएगा कि आपकी कितनी पोस्ट हैं रीजन फैसलाबाद में और कितने लोग इसमें जो इस वक्त काम कर रहे हैं और क्या क्या उनकी नेसेसिटीज़ है और किस किस तरह से ये काम कर रहे हैं? सर, अगर हम परफॉर्मेंस की बात करें तो एसएसपी फ़ारूक अहमद हुंदल साहब ने आकर क्राइम प्रिवेंशन के बारे में बहुत ज़्यादा वर्क किया और उसके अलावा जो एज ए इंचार्ज मोबाइल एजुकेशन यूनिट उनकी स्पेशल इंस्ट्रक्शंस थी कि आपने जो भी काम करना है और जो भी पेट्रोलिंग की कारकर्दगी हो, आप बेहतर अंदाज में मीडिया को एंगेज करें। अब जैसे ही उन्होंने किया तो हमने हमारी जो कारकर्दगी बहुत ज़्यादा जो सबसे बेहतर रही है वो 37 kg हमने चर्च जो है वो पकड़ी, हमारी पेट्रोलिंग पोस्ट जो टोबा टेक सिंह में है। और उसके बाद हमारे क्लाशनकोफ जो है जो बहुत एक प्रोहिबिटेड बोर, हाँ जी जी, खास तौर पे क्रैकडाउन जो है आपका जारी है, उस हवाले से थोड़ा सा ब्रीफ कीजिएगा कि ये, क्योंकि लोगों को बहुत ज़्यादा आदत है सड़कों पे जो है ना बाकायदा गन लेके और बाकायदा असला लेके चलने की, तो उसकी रोकथाम के लिए पुलिस पेट्रोलिंग का क्या किरदार है? सर, इसमें ये है जैसे आपने क्वेश्चन किया है, इस वक्त जो रीजन फैसलाबाद है इसमें 50 पेट्रोलिंग पोस्ट हैं और एसएसपी साहब की वाज़ेह हदायत हैं कि आप स्नैप चेकिंग करें। जिस तरह ये लॉकडाउन का सिलसिला चल रहा है जो, और हमारा वैसे भी कल्चर है कि हम जो गन्स कैरी करने वाले हैं हम उनको ऑफ एंड ऑन सरप्राइज स्नैप चेकिंग करते हैं डीएसपीज़ की निगरानी में, क्योंकि इस तरह इसका सेटअप है कि रीजनल लेवल पे एसएसपी हैं और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डीएसपीज़ हैं। तो डीएसपी की ज़ेरे निगरानी स्नैप चेकिंग होती है और जितने भी मुश्तबा, और ये हमारी एसओपीज़ का हिस्सा है कि हमने डिस्ट्रिक्ट पुलिस के साथ प्रॉपर एक लाइजान करना होता है वीकली बेसिस पे, फोर्टनाइटली
اور منتھلی بیسس پہ. اس میں ہم جتنے بھی پروکلیمڈ افینڈر ہوتے ہیں, اشتہاری ہوتے ہیں, اس ایریا میں جو زیادہ لوگ ایسے مشتبہ ہیں جو وارداتوں میں ملوث رہے ہیں, ان کے خلاف ہم اسپیشل کریک ڈاؤن کرتے ہیں. تو اسی کا ایک حصہ ہے کہ, اور اس میں ہمارے جو ہرارکی ہے ان کی ویژن ہے. اور جس طرح دیکھا جائے کہ ابھی جو پریونشن آف کرائم کے سلسلے میں روڈز پر جیسے مطلب ہو جاتے تھے, لوگ کڈنیپ ہو جاتے, کار سنیچنگ ہو جاتی تھی, راہزنی اور ڈکیتی کی وارداتیں کنسیڈریبلی ان میں کمی آئی ہے. اسی طرح ایکسیڈنٹ کی جو شرح ہے وہ کم ہو گئی ہے. اب کیونکہ ٹریفک مینجمنٹ ہماری جو پیٹرولنگ وہیکلز ہیں موبائل کا بہت بڑا ایک ہوتا ہے کہ کرائم پریونشن کے لیے کام کیا جائے. تو اس میں سر بات یہی ہے کہ ہم جو بھی ہماری کارکردگی ہے اس کو بہتر انداز میں ہم میڈیا کے ذریعے اس کو اجاگر کرتے ہیں, تاکہ ہم جو پیٹرولنگ ایک بہت اہم یونٹ ہے پنجاب پولیس کا, اس کی جو پرفارمنس ہے بہتر انداز میں لوگوں تک پہنچ سکے. اور جو بھی کام ہے عام سٹیزنز ہیں, ہم روڈ یوزر جو ہیں ان کی ہیلپ کے لیے ہیں, ان کو مدد فراہم کرنے کے لیے ہیں. تو ہمارا جو میسج ہے بہت انداز میں اچھے انداز میں میڈیا کے ذریعے, تو یہی اس وقت جو ہے نا آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ بہت زیادہ نظر آ رہا ہے. تو اس میں یہی ہے کہ ہماری کارکردگی جو ہے ہم میڈیا کے ساتھ اس کو شیئر کرتے ہیں اور اس کو بہتر انداز میں پروجیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہاں پہ سوال کیونکہ آپ دیکھیں, آپ نے ترکی میں اسپیشلی آپ نے انٹیلیجنس کی جو ہے نا وہاں پہ ٹریننگ حاصل کی. آپ نے سوڈان اور اقوام متحدہ میں بھی تقریباً 1 سال, میں اگر غلط نہیں ہوں تو آپ نے وہاں پہ بھی سرو کیا, اور آپ نے باقاعدہ پڑھایا ہے, آپ نے اسپیشل برانچ کو اور CTD کو بھی آپ نے لیکچرز دیے. تو یہ جو روڈز پہ اس وقت جو صورتحال بنی ہوئی ہے کہ پولیس یونیفارم میں ایک نیا سلسلہ شروع ہو گیا ڈکیتیوں کا, اور اس حوالے سے پیٹرولنگ پولیس کیا لاہم اختیار کر رہی ہے اور کیا چیزیں جو لے کے آ رہی ہے کہ اس کو جو یہ جو ایک نیا فینومینا آ رہا ہے سامنے اٹھ کے کہ پولیس یونیفارم میں پولیس کو بدنام کرنے کا طریقہ کار, تو اس حوالے سے پیٹرولنگ پولیس کا لاہم بتائیے گا. دیکھیں سر, اس میں جو ہارڈ کور ایلیمنٹس ہوتے ہیں, جو آپ کہہ لیں کہ جو ہوڈلمز ہیں, جو نیفیریس ایلیمنٹس ہوتے ہیں, جو ڈکائٹ ہیں, انہوں نے مختلف انہوں نے چیزوں پہ سوچنا ہوتا ہے, وہ سمارٹ مینز لے کے آتے ہیں. اس وجہ سے اگر یونیفارم کا استعمال کیا جا رہا ہے تو اس پہ بہت زیادہ ہماری ہیرارکی جو ہے, ہمارے افیسران بہت زیادہ کنسرنڈ ہیں, اور اس سلسلے میں انہوں نے کیونکہ کارڈز ہمیں ایشو کیے ہوئے ہیں. پیٹرولنگ پولیس کا اگر دیکھا جائے تو ہم پیٹرولنگ جو پولیس ہے اس وقت ان کے پاس ویسے بھی انفارمیشن ہوتی ہے کہ کون سی یونیفارم, ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی یونیفارم میں بندہ ہے اس کی پراپر ہم آئیڈینٹیفیکیشن دیکھتے ہیں, اگر سسپیشیس معلوم ہو تو اسی وقت جو ہے وہ اپنے ہائی اپس کو بتایا جاتا ہے. یہ ایک ٹرینڈ ہے. اور جو کرمنلز ہوتے ہیں, ہاں سب یہاں پہ سب سے بڑی سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں جسے کہتے ہیں کہ بھیڑ چال, ہم ویسے ہی معاشرے, تو اس میں جب ایک چیز متعارف ہو جاتی ہے تو ڈکیت بھی یا جس طرح کی جو رازن یا اس طرح کے جو واردات قسم کے لوگ ہوتے ہیں تو وہ یہ طریقے اڈاپٹ کرتے ہیں. تو اس کے لیے تھوڑا سا کیونکہ فوکس کرنے کی پیٹرولنگ پولیس کو زیادہ ضرورت ہے, کیونکہ انہوں نے ٹریول کرنا ہوتا ہے روڈز پہ, انہوں نے روڈز پہ اپنے ساری چیزوں کو لے کے چلنا ہوتا ہے. تو اس حوالے سے کیا آپ کو اسپیشل انسٹرکشنز ہیں, جیسے کہ آپ کے کیپٹن ظفر اقبال عوان صاحب یا ہندل صاحب جس طرح کے بڑے سیزن قسم کے افیسر ہیں, تو ان کی طرف سے خاص کوئی گائیڈ لائن بھی جاری کی؟ جی بالکل گائیڈ لائنز ہیں, اور اس میں جو آئی جی ہیں انہوں نے بھی اسپیشل کہا ہوا ہے کہ آپ جو یونیفارم ہے, پولیس کا یونیفارم جو ہے, اس پہ باقاعدہ پرچہ ہوتا ہے کہ سیمبلنس ایسا کوئی بھی آپ لوگو استعمال نہیں کریں گے جس کی وجہ سے آپ محسوس ہو کہ یہ پولیس کا ملازم ہے. تو اس کے بارے میں کریک ڈاؤن بھی چل رہے ہیں, اور پیٹرولنگ پولیس جو ہے وہ سنیپ چیکنگ کر رہی ہے, اور اس چیز پہ زیادہ ہم نے ان کو کہہ دیا ہے کہ اس وقت جو ٹرینڈ چل رہا ہے وہ یونیفارم میں, جیسے پچھلے دنوں میں آرمی کی یونیفارم یا اور پولیس کی یونیفارم میں جو معاملات ہو رہے ہیں, تو اس پہ پراپر کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. اور ہم نے جو فیلڈ فارمیشن ہے اس کو باقاعدہ آگاہ کر دیا ہے کہ آپ اگر یونیفارم میں دیکھیں تو اگر آپ محسوس کریں تو ان کی آئیڈینٹیفیکیشن کا پتہ کریں کہ اس کی آئیڈینٹی کا اس کا کارڈ دیکھیں. اور ویسے بھی لاک ڈاؤن ہے, آپ دیکھیں کہ 2 سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ سفر نہیں کر سکتے, تو اس میں جو ہے اور اس کو پراپر دیکھا جاتا ہے, ان کے ویریفیکیشن کی جائے اور ان کے اینٹیسیڈنٹس جو ہیں وہ پتہ کریں تاکہ جو ہے اس طرح کا معاملات نہ ہو. ناظرین کی مزے گا, ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے اور ریجن فیصلہ آباد کو ڈسکس کریں گے. فیصلہ آباد میں ایس پی فاروق ہندل صاحب کیا امپلیمنٹیشن کر رہے ہیں اور کیا کیا ان کے پلانز ہیں, یہ پوچھیں گے رضوان بھٹی صاحب جو کہ PRO ہیں پیٹرولنگ پولیس کے. ایک چھوٹی سی رکشے کے بعد. HN ٹریڈرز اب گھر سجائیں اپنی مرضی سے. فیصلہ آباد کا سب سے بڑا ٹریڈنگ سینٹر جہاں آپ کو ملے مولٹی فوم کی سب سے زیادہ ویرائٹی, مولٹی سلیپ میٹریسز, مولٹی فوم فلیکس, مولٹی آرتھو, مولٹی کول جیل, اسپرنگ میٹریسز, ماسٹر سیلسٹی پیسز, ماسٹر سیلسٹی براوو, ماسٹر سیلسٹی گولڈ پلس. We deal with all kind of mattresses.
unique variety of sofa cum bed, master multi furniture. Special offer for our customer for limited time. 2 pillow free along with all kind of mattresses. HN Traders. Address Amin Town near Kashmir Oil Mills, opposite Circle Club, Faisalabad. Call 0323 6669 291, 0321 655 0729, 041 8751 877. वेलकम बैक नाज़रीन, जैसे कि ब्रेक पर जाने से पहले मैं बात कर रहा था रिजवान भट्टी साहब जो कि पीआरओ है पेट्रोलिंग पुलिस के, इनसे कि फैसलाबाद जो रीजन है उस पे जैसे कि एसएसपी फरूक अब्दुल साहब की बड़ी ज़बरदस्त ग्रिप है और उनका काम भी बड़ा अच्छा है जब से उन्होंने चार्ज संभाला है। लेकिन भट्टी साहब ये बताइएगा कि फैसलाबाद रीजन जो है यहाँ पे आपको पता है कि बहुत ज़्यादा लॉ एंड ऑर्डर की सूरत ख़राब थी और बहुत ज़्यादा मसाइल ऐसे, आपको पता है कि यहाँ पे असला और इन चीज़ों को लेकर चलना भी एक आम सर रुझान है और मंशियात कैरी करते हुए आपने जैसे पिछले दिनों में आपकी जो पेट्रोलिंग पुलिस थी पोस्ट थी मकुआना, उसने भी गिरफ्तार किए, नाजायज़ असला के लोग भी बहुत सारे यहाँ पे गिरफ्तार हुए। तो इस हवाले से क्या क्या आपकी उनकी क्या लाहे अमल है, क्या उनका तरीक़ाकार है, किस तरह से आगे इसको लेके चलेंगे आप? ये सारा सिनेरियो इस हवाले से थोड़ा सा हमारे जो देखने वाले नाज़रीन हैं उनसे डिस्कस करेंगे। सर इसमें ये है कि जो एसएसपी चौधरी फ़रूक अहमद हुंदल हैं वो एक उन्होंने बाकायदा एक शेड्यूल बनाया कि मीटिंग्स करते हैं अपने हाई अप्स के साथ और जितने भी पोस्ट इंचार्जेस हैं डीएसपीज़ को इन्वॉल्व करते हैं। हम देखते हैं कि हम क्राइम मैपिंग करते हैं। हमने हमारा जो बीट एरिया है पेट्रोलिंग पोस्ट का जो बीट एरिया वो 25 से 30 किलोमीटर का बीट एरिया है। हम ये देखते हैं कि ब्लैक स्पॉट्स हम आइडेंटिफाई करते हैं। ब्लैक स्पॉट्स इस तरह देखते हैं कि हम क्राइम मैपिंग देखते हैं कि टाइम इनसाइट किस वक्त ज़्यादा जुर्म हो रहा है और किस जगह ज़्यादा जुर्म हो रहा है। एक किसी भी जगह 2 या 2 से ज़्यादा अगर कोई वारदात हो जाती है तो हम उसको ब्लैक स्पॉट जो है कंसीडर कर लेते हैं। अब उसके मुताबिक हम पेट्रोलिंग प्लान जो है वो जारी करते हैं। इसमें यह है कि हमने प्रिवेंशन ऑफ क्राइम के लिए एक तो ज़्यादा हिस्सा बनाया हुआ कि बाकायदा मीटिंग्स होती हैं, हम टास्क देते हैं। उसके बाद हमारे जो पोस्ट इंचार्जेस हैं वो मुतलका जो एसएचओ है जिस जो बीट एरिया में आ रहा है, थाना आ रहा है, उसके साथ वो वीकली और फोर्टनाइटली और मंथली बेसिस पे मीटिंग करते हैं। हमारा जो भी हमने कोई एफआईआर दर्ज करवाई होती है, इस्तगासा दी, उसका फॉलोअप लेते हैं। दूसरा जो डीएसपीज़ हैं जी जी ये भी सुनने में आता है कि थाने वाले जो है ना, जब आप एक बंदे का इस्तगासा वहाँ पे दे देते हैं, बंदे को गिरफ्तार करवाते हैं, तो थाने में जाके मुका हो गए या किस तरह के अनइवन सीन हो जाते हैं कि वो बंदा भी छूट जाता है, उसके बाद उस केस का पता नहीं चलता और पेट्रोलिंग पुलिस अपनी तरफ से अपनी कारकर्दगी इसको शो करती है। तो क्या कहेंगे इस जो एक फिनोमेना इसको खत्म करने के लिए, इस चीज को जो है ना जड़ से उखाड़ने के लिए क्या कोई इसके हवाले से भी लाहेमंद किया जा रहा है सर? इस वक्त पुलिस को मुकम्मल तौर पे इंगेज किया जाए। जो सर इस वक्त सूरत हाल है वो अबव बोर्ड है। अब जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस है लाइक इस वक्त जो फैसलाबाद की सीपीओ हैं कैप्टन सहेल चौधरी साहब और हमारे जो एसएसपी हैं उनकी मीटिंग बाकायदा हुई और इस चीज़ को डिस्कस किया गया। अब हमारी पेट्रोलिंग पुलिस की तरफ से जो भी कार्रवाई जाती है उसी वक्त उस पर पर्चा हो जाता है और बाकायदा फॉलो अप भी होता है। अगर हम कोई डकैत वगैरह पकड़ लेते हैं तो उसको प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन डिस्ट्रिक्ट पुलिस करती है और हमें फॉलो अप भी उसका मिलता है। हमारे अफसरान जो हैं बाकायदा उसका फॉलो अप भी लेते हैं। डिस्ट्रिक्ट डीएसपीज़ जो हैं वो जब भी ऐसी कोई कार्रवाई होती है वो अपने जो सर्कल ऑफिसर हैं उनके साथ राब्ते में होते हैं। इसी तरह हमारे एसएसपी पेट्रोलिंग चौधरी फ़रूक अहमद हुंदल साहब जो हैं वो एसएसपी ऑपरेशन सीपीओ साहब और आरपीओ साहब के साथ बाकायदा उनके साथ इंटरेक्ट करते हैं और कोई भी जो इश्यूज़ होते हैं वो आपस में डिस्कस किए जाते हैं और उसको रिजॉल्व किया जाता है। अभी जो सूरत हाल है हमारी तरफ से कोई भी कार्रवाई हो उसमें डिस्ट्रिक्ट पुलिस जो है वह पूरी तरह हमारा साथ देती है और बहुत अच्छे अंदाज में हम जो है क्राइम प्रिवेंशन के लिए, मिटिगेशन ऑफ एक्सीडेंट्स के लिए और जो दूसरे जितने भी मामलात हैं जिसमें हम रोड्स को सेव कर सकें उसमें डिस्ट्रिक्ट पुलिस का पूरा साथ होता है हमारा। अच्छा मुझे थोड़ा सा ये बताइए कि कोविड-19 के हवाले से आपने बहुत ज़्यादा आपने मुख्तलिफ शहरों में जाके इस हवाले से आगाही पैगामात और मास्क और सैनिटाइजर्स की तकसीम का भी जारी रखा हुआ है, तो इस हवाले से भी क्या कोई महकमाना इंस्ट्रक्शंस हैं या ये सिर्फ रीजन फैसलाबाद में हो रहा है? सर जो मोबाइल एजुकेशन यूनिट है उसकी डोमेन है कि हमने अवेयरनेस कैंपेन चलानी होती है। जितने भी एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस हैं, पेट्रोल पंप्स, बैंक्स, पब्लिक प्लेसेस, कमर्शियल मार्केट्स, गुड्स ट्रांसपोर्ट और टर्मिनल जो होते हैं उस पर हमने जाके अवेयरनेस
چلانی ہوتی اویئرنیس دینی ہوتی ہے لوگوں کو اور روڈ یوزرز کو. اس میں اب یہ کووڈ-19 کی وبا آئی ہے تو ہم نے اس کو اپنا حصہ بنا لیا ہے. تو اس وقت جو موبائل ایجوکیشن یونٹ ہے اور اس پہ اسپیشل انسٹرکشنز بھی ہمارے آئی ایپس کی, موبائل ایجوکیشن یونٹ نے اس کے بارے میں باقاعدہ فلیکسز بنائی. ہم نے اپنی پوری فیلڈ فارمیشن کو احتیاطی تدابیر کے بارے میں بتایا کہ ماسک کا استعمال کریں اور گلوز کا استعمال کریں. دوسری بات یہ ہے کہ جو دوسرے سٹیزنز ہیں, سٹیزنز میں ہم نے میڈیا کے ذریعے ہم نے میڈیا کو انگیج کیا, ہم نے مختلف پوائنٹس پہ روڈ شوز کیے اور لوگوں کو یہ بتایا کہ جی آپ ماسک کا استعمال کریں, سوشل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کریں. جی جی پلیز جی جی جی. اچھا مجھے یہ بتائیے گا ریجن فیصل آباد اس میں کتنی پیٹرولنگ پوسٹ ہیں اور کتنا عملہ ہے, کیا عملے کی اس میں کس حوالے سے کوئی آپ چاہتے ہیں کہ اس حوالے سے کوئی بہتری آئے یا کوئی اس حوالے سے کوئی, کیونکہ ہمیں یہ بھی پتہ چلنا چاہیے ہمارے ناظرین کو کہ ریجن فیصل آباد کہاں سے شروع ہوتا ہے اور کہاں پہ ختم ہوتا ہے. سر اگر ریجن فیصل آباد پیٹرولنگ کی ڈومین کے بارے میں بات کریں تو ریجن فیصل آباد میں جو ہے ڈسٹرکٹ فیصل آباد, ڈسٹرکٹ ٹوبہ ٹیک سنگھ اور ڈسٹرکٹ جنگ اور چنیوٹ آتے ہیں. ویسے تو ڈسٹرکٹ جنگ اور چنیوٹ علیحدہ علیحدہ ڈسٹرکٹ ہیں, لیکن پیٹرولنگ کی جب بات آتی ہے تو جنگ اور چنیوٹ جو ہے اس کو ایک ہی ڈی ایس پی جو ہے اس کو سپروائز کر رہا ہے. تو اس وقت جو ہے فیصل آباد ریجن میں 3 ڈسٹرکٹ ہم سمجھتے ہیں کہ فیصل آباد, ٹوبہ ٹیک سنگھ, جنگ اور چنیوٹ, تینوں میں ڈی ایس پیز جو ہیں وہ سرو کر رہے ہیں. تو اس میں جو ہماری مین پاور ہے وہ آلموسٹ 1400 ہے. ایک پیٹرولنگ پوسٹ جو ہے اس پہ سب انسپیکٹر انچارج ہوتا ہے, یا اگر سب انسپیکٹر کی کمی ہے تو اے ایس سی انچارج ہوتا ہے. 3 جو ہماری موبائل گشت ہے وہ 3 مطلب ہماری 24 آور راؤنڈ دا کلاک کہہ لیں آپ, اس طرح ہوتی ہے کہ 3 گشت نکلتی ہیں صبح. ابھی جو ہے 8 سے 4, 4 سے 12 اور 12 سے صبح 8 بجے تک ہوتی ہے. تو ہمارا بیٹ ایریا جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 25 سے 30 کلومیٹر کا بیٹ ایریا ہوتا ہے. بیٹ ایریے میں کوئی بھی ایشو بنتا ہے, کوئی بھی ایمرجنسی یا حادثے کی صورت پیش آتی, میں جو سٹیزنز ہیں روڈ یوزر ان کے لیے اسپیشل میسج ہے میری طرف سے اور پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ پولیس کی طرف سے کہ اگر آپ روڈ پر سفر کر رہے ہیں تو کوئی بھی ایمرجنسی پیدا ہو جاتی ہے, آپ گاڑی میں جا رہے ہیں اور ٹائر پنکچر ہو جاتا ہے, میکینیکل فالٹ ہو جاتا ہے, پیٹرول وغیرہ ختم ہو جاتا ہے, یا پھر آپ کو کوئی ہراس کر رہا ہے روڈ پر, کوئی بھی آپ ارریگولر ایکٹیویٹیز ان لافل ایکٹیویٹی دیکھتے ہیں تو آپ 1124 پر کال کریں, جو پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ پولیس کی ہیلپ لائن ہے 1124. آپ بہت اچھی بات کی دیکھیں کیونکہ ہمارا بہت سارا طبقہ جو ہے روزانہ روڈ یوز کرتا ہے, روزانہ سڑکوں پہ چلتا ہے. تو اس حوالے سے انہوں نے بہت اچھی بات کی کہ آپ کو کسی بھی طرح کی روڈ پہ ضرورت پڑتی ہے, چاہے آپ کا ٹائر پنکچر ہے, آپ کا پیٹرول ختم ہو چکا ہے, یا روڈ پہ آپ کوئی بھی انلیگل کسی شخص کو دیکھتے ہیں, کوئی ایسی اللافل چیزیں دیکھتے ہیں, تو 1124 جو اس طرح یہ بڑی زبردست بات ہے کہ اس حوالے سے پیٹرولنگ پولیس کم از کم جو ہے آپ کی مدد کو ضرور پہنچی. اچھا آخر میں کیا پیغام دینا چاہیں گے ریجن فیصل آباد کے شہریوں کو, اور ریجن فیصل آباد کے لیے کیا پیٹرولنگ پولیس نیا لے کے آ رہی ہے جو کہ اس سے پہلے یہ ممکن نہیں تھا؟ اس میں یہ سر کہ پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ پولیس جو ہے وہ ہائی ویز کو سیف کرنے کے لیے پوری طرح مستعد ہے, چاقو چوبند ہے. ہمارے نوجوان جو ہیں وہ فلی ایکوپڈ ہوتے ہیں. آپ جب روڈ پر ہوں تو ایک تو ہیلپ لائن 1124 کو ہمیشہ ذہن میں رکھیں جب چلیں, اور آپ کو روڈ کے بارے میں کوئی بھی ایشو ہو کہ روڈ پر آپ کو کوئی بھی ایشو بنتا ہے تو 1124 پہ آپ کال کریں. اس کے علاوہ پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ پولیس جو ابھی جو سلسلہ چل رہا ہے اس میں کووڈ-19 کے سلسلہ میں جو پنجاب پولیس ریلیف فنڈ ہے اس میں ہم نے 7,37,000 ہم نے کنٹریبیوٹ کیا ایس ایس پی فروخ احمد ہندل صاحب کی طرف سے, پوری فورس کی طرف سے. لوگوں کے لیے, سٹیزنز کے لیے یہ میسج ہے کہ ابھی لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے, آپ اس کو آبزرو کریں. اور کووڈ-19 جو ہے یہ ایک ایسی وبا ہے جس میں ہیومن ٹو ہیومن ٹرانسمیشن ہو رہی ہے. اس وقت بہت کرٹیکل سچویشن ہے. آپ خود اور اپنی فیملی کو گھروں کے اندر رکھیں تاکہ اسی میں احتیاط ہے. سوشل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کریں, اپنے جو ہاتھ ہے کسی سے غیر ضروری طور پہ نہ ملیں, بغل گیر نہ ہوں. اور اس میں جو ہے آپ اٹس بیٹر سیف دین سوری, تو آپ اس جو ساری صورتحال ہے اس میں جو ہے اپنے گھروں پر رہیں اور ہاتھ جو ہے باقاعدہ, اور جو ہیلتھ ایکسپرٹس ہیں ان کی جو انسٹرکشنز ہیں ان کو فالو کریں. جی فالو اپ کریں. ناظرین جیسے کہ آپ سن رہے تھے کہ رضوان بھٹی جو کہ اس وقت ڈیل کر رہے ہیں پیٹرولنگ پولیس ریجن فیصل آباد کو, مکمل طور پہ انہوں نے باقاعدہ ایک جیسے کہتے ہیں کہ اپنی ٹریننگ کا اور اپنی جو ایک ان کی جو ایکسپرٹیز ہے اس کا باقاعدہ طور پہ یہاں پہ یوٹیلائزیشن کی ہے کہ فیصل آباد ریجن کو انہوں نے پیٹرولنگ کے حوالے سے بہت اپ کیا ہے اور بہت زیادہ
अपलिफ्ट करके उनका काम जो उनका जो एक वाकई हक बनता था, जो उनकी चीज़ें जो उनकी क्रेडेंशियल पे थी उसको लाने में इनका बड़ा बुनियादी किरदार है। तो जैसे कि ये आपको बता रहे थे कि पेट्रोलिंग पुलिस आपके लिए और आपके जो पूरे के पूरे जो रोड यूजर्स हैं या जो इस सफ़र करने वाले लोग हैं उनके लिए क्या क्या चीज़ें कर रही है, जो पीछे से इंस्ट्रक्शन जैसे कि एडिशनल जो इनके IG जो कैप्टन टैर ज़फ़र इकबाल अवान साहब और फ़ारूक अहमद हुंदल साहब, उनकी जो इंस्ट्रक्शंस हैं जिस तरह से इम्प्लीमेंटेशन कर रहे हैं, तो आपको बड़ी डिटेल के साथ बता रहे थे। और उम्मीद करता हूँ कि आप भी जब सड़क पे या बाहर अपने रोड पे निकलेंगे तो आप ये 11224 को जो अपने जहन में रखेंगे, किसी भी किस्म की इमरजेंसी या किसी भी किस्म की सूरत हाल या इमदाद के लिए आप पेट्रोलिंग पुलिस को कॉल भी कर सकते हैं। पेट्रोलिंग पुलिस जो है मुकम्मल तौर पे आपकी इमदाद के लिए और आपकी मदद के लिए हर मुमकिन हद तक कोशिश करेगी कि आपके साथ चले। बाकी आज के प्रोग्राम देखने का बहुत शुक्रिया। अगले प्रोग्राम तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।